हेलो एवरीबडी, वेलकम टू द चैनल। कैसे आप सब? आई विश के ठीक ठाक हों। आज का जो टॉपिक है वो है फरवरी 2024 की एनर्जी रीडिंग। इसमें हम जनरली भी देखेंगे, करियर, फाइनेंसेस और लव बेसिस पे भी बात करेंगे। तो यहाँ पर दो तरह की ऑप्शंस रख देते हैं। एक तो है नंबर 1 एंड 2 जी अल्फ़ाबेट्स इसमें ऐड होते हैं, और सेकंड है नंबर 2 A to M के साथ अल्फ़ाबेट्स ऐड होते हैं। आप अपने नेम इनिशियल के हिसाब से ये रीडिंग देख सकते हैं। आप नंबर 1 नंबर 2 करके चूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा आप स्टोन्स के ज़रिए से भी चूज़ कर सकते हैं। ये नंबर 1 स्टोन है और ये नंबर 2 स्टोन है। तब आप दोनों में से एक चूज़ कर लें जो आपका मन करे, ठीक है। सो लेट्स सी। अच्छा जी, जो टिकटॉक से देख रहे हैं उनके लिए मैं ये कहूँगी कि सामने आपको मेरे दूसरे यूट्यूब चैनल का नाम पता लग रहा होगा, तो आप वहाँ से मुझे ज्वाइन कर सकते हैं यूट्यूब पे। वहाँ पे ज़्यादा डिटेल्स में आपको रीडिंग्स मिल जाएंगी। एंड सेकेंडली, जो लोग मेरे साथ पर्सनली रीडिंग बुक करवाना चाहते हैं, व्हाट्सअप आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप मुझे व्हाट्सअप से भी कांटेक्ट कर सकते हैं। बट आई एम नॉट ऑफरिंग फ्री रीडिंग्स, ये बात जहन में रखिएगा पर्सनली। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार ज़रूर देख लें गाइस, वहाँ पर आपको मेरे दूसरे यूट्यूब चैनल्स के लिंक्स मिल जाएंगे। सो लेट्स सी। ऑप्शन 1 की जनरल एनर्जी, ऑप्शन 2 की जनरल एनर्जी, करियर, फाइनेंसेस, लव लाइफ इन फरवरी, blessings in February and challenges in February, advice in February. So let's start. ये स्प्रेड्स हैं, एक पिक कर लें, जोन सा भी आपका मन करे आप उस तरह से चूज कर सकते हैं, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट विद द नंबर 1। जिन लोगों ने नंबर 1 चूज किया है, वेलकम वेलकम एन टू जी एंड नंबर 1। सो देखते हैं आपकी रीडिंग, मैंने भी यही चूज़ किया है। सो लेट्स सी आपकी जनरल एनर्जी फरवरी 2024 में कैसी रहेगी। जनरली क्वीन ऑफ अर्थ है, सो ये मल्टीपल वर्क कर रहे हो एक साथ, कई काम और बिजी रहना, और इमोशनली खुद को बहुत सस्टेन रखना, घरेलू भी रहना, करियर बना रहे हो या फाइनेंसेस मेंटेन कर रहे हो, बिल्स पे कर रहे हो, पैसे शैसे भी हैं और सिक्योरिटी भी है, ट्रेडिशनल हो, वैल्यूएबल एनर्जी है, अपने करैक्टर का बहुत ख्याल कर रहे हो, दूसरों के साथ प्रोडक्टिव हो, केयरिंग हो, तो अच्छी एनर्जी आपकी आई है जनरली। करियर में आप लोगों के सामने जो है, जिन लोगों को जॉब करने की जॉब चाहिए उनको जॉब मिल सकती हैं इस मंथ में। उसके अलावा नए प्रोजेक्ट्स मिल सकते हैं, नया काम शुरू हो सकता है, कुछ नए सीखना सिखाना आपके करियर में रहेगा, इम्प्रूवमेंट है करियर में, ठीक है, स्लो मोशन में या नॉर्मल रूटीन कह सकते हैं। फाइनेंशियल सिचुएशन में यहाँ पे थोड़े से चैलेंज रहेंगे, और सीम्स लाइक कि हर कोई अपनी अपनी जंग लड़ रहा है। आपके साथ छोटे छोटे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं या छोटे छोटे अखराजात फाइनेंशियली आ रहे हैं आपको, मगर आप बैलेंस कर लोगे क्योंकि आपकी एनर्जी बता रही है कि वेल्दी हेल्दी हो। और वैसे भी सपोर्टिव एनर्जीज आपके साथ साथ चल रही हैं, सपोर्टिव लोग भी आपके साथ साथ चल रहे हैं। लव लाइफ एनर्जी देखते हैं। 8 ऑफ अर्थ, लव लाइफ में काफ़ी हद तक बिजी हो। अपनी जो मैरिड हैं वो तो अपनी लव लाइफ को बहुत अच्छे तरीके से गुजार रहे हैं। घर का भी ध्यान है, अपने रूम का ध्यान है, अपने पर्सन के साथ लाइफ शेयरिंग का, फिजिकल शेयरिंग का ध्यान है, रिलेशनशिप की इंप्रूवमेंट है। छोटी छोटी बातों को बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हो, बहुत ज़्यादा डिटेल में देख रहे हो, बिल्स वगैरह पे कर रहे हो, ग्लॉसरी कर रहे हो। जो लोग मैरिड नहीं हैं या रिलेशन में नहीं हैं, वो भी अपने आप को बहुत फोकस रखेंगे, अपनी लाइफ को, अपनी ज़ात को इम्प्रूव करने की तरफ ध्यान रहेगा, ताकि आप अपनी लव लाइफ में ज़्यादा एफिशिएंट हो सकें, ज़्यादा आप अच्छे दिखेंगे, ज़्यादा वेल ऑफ होंगे तो लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, और जाहिर सी बात है उस वजह से आपका जो है लव लाइफ बनने के चांसेस ज़्यादा बन जाएंगे। तो इस तरह की एनर्जी है। आप लव लाइफ बनाने में जो है ना, बहुत ज़्यादा प्रिकॉशंस का भी ख्याल कर रहे हो, बहुत एहतियात से चलते हुए दिखाई देते हो। ब्लेसिंग्स देखते हैं आपके लिए क्या आ रही हैं। क्वीन ऑफ एयर, सो लिब्रा जेमिनी एक्वेरियस सन मून राइजिंग पर्सन्स हो सकते हैं जो आपके लिए ब्लेसिंग हो इस मंथ में। उसके अलावा ये है कि आप काफ़ी ज़्यादा लॉजिकल हो, जो नॉनसेंस और शिटी लोग हैं या शिटी किस्म की थॉट्स हो गई, इन चीज़ों से कट ऑफ हो, रियलिस्टिक बहुत ज़्यादा हो, सपनों की दुनिया में नहीं रह रहे हो, बहुत ब्लंट हो, मतलब कि कोई आपको तंग करता है आप स्ट्रेटली उसको बोल सकते हो, आपके पास अक्ल है, समझ है, एक्सपीरियंस है, तो आप लोगों को शट अप कॉल दे सकते हो, यानी कि आपने एक लिमिट बना रखी है, और जो जो अनवर्थी लोग हैं उनसे अपना डिस्टेंस बनाने में कामयाब रहोगे। तो इस तरह की एनर्जी है आपकी।
اور چیلنج آپ کے لیے کوئن آف واٹر ہے، لبرا جیمنی ایکویریس، سن مون رائزنگ بیسس پہ آپ کی لو لائف میں ہی کچھ نہ کچھ چھوٹے موٹے چیلنج ہو سکتے ہیں جو آپ کے لیے چیلنج ہو، مدرلی کوئی فگرز ہو سکتی ہیں چیلنجنگ ہو. لبرا کینسر سوری پائسس کینسر اسکارپیو پرسنز آپ کے لیے جو ہے وہ چیلنجنگ ہو سکتے ہیں. ایکسز ہیں تو وہ آپ کے لیے چیلنجنگ ہے. لو اگر دبا ہوا ہے یا ایکسپریس نہیں ہو رہا تو یہ بھی اسٹل آپ کے لیے چیلنجنگ ہے. آپ کا یہ جو ہے نا کیئرنگ نیچر، یہ بھی کہیں نہ کہیں چیلنجنگ بن جاتی ہے آپ کے لیے، تھوڑے بہت انکمفرٹیبل سچویشن کریٹ کر سکتی ہے. سو آپ کے لیے بلیسنگ جو ایڈوائس جو آ رہی ہے 10 آف ارتھ کے ساتھ، فیملی کے ساتھ جڑ کر رہیں، کنیکشن کو امپروو کریں، اسٹیبلٹی لانے کی کوشش کریں، اور فیملی کے ساتھ مستقبل کے پروگرامز بنائیں، زیادہ لینی ہے لیں، فائنانسز مینٹین کریں، اور اپنی کریئر کے اوپر دھیان دیں، اور فیملی سے مشورے کر کے زندگی کو آگے بڑھائیں. اور لو لائف میں بھی آپ کے لیے یہی ایڈوائس ہے کہ آپ کو میرج ہی کرنی چاہیے، یا میرج ہو چکی ہے تو اس کو نبھانا چاہیے. ٹھیک ہے، فن فلرٹ کرنا، مستیاں کرنا، یہ آپ کے لیے اس منتھ میں قطعاً بہتر نہیں ہے. اور اس کے علاوہ دیکھ لیتے ہیں دو اور انرجیز فیبرری منتھ میں. ایک تو رنگ آ رہی ہے میرج ول ٹیک پلیس ایدر رومانٹک اور بزنس. سو آپ کے لیے کوئی سیلیبریشن آ سکتی ہے کسی قسم کی، یا میرج بیسس پہ کچھ ڈسکشنز ہو سکتی ہیں. آپ کے لیے کمفرٹیبل کوئی ماحول بن سکتا ہے، یا میرج ہو چکی ہے تو اس میں یونین شپ ہونا، اس میں انڈرسٹینڈنگ لیول بڑھنا، یہ چیزیں بھی ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ صرف میرج کی بات نہیں ہے، منگنی ہونا، شادی ہونا، کمٹمنٹ ہونا، پرپوزل آ جانا، اس طرح کی بھی چیزیں ہو سکتی ہیں. اور گیدرنگز کسی قسم کی ہو جانا. لیٹس سی مور. ون مور ہے فرائنگ پین ہے، ٹربل ایکوزیشن، دوسرے الزامات لگا رہے ہیں آپ کے اوپر، جان بوجھ کے آپ کی لائف میں ٹربل پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اچھی بات یہ ہے کہ آپ کی بلیسنگ یہ آئی ہوئی ہے کہ آپ بہت زبردست طریقے سے لوگوں کو کٹ آف کرنے میں کامیاب رہو گے. اچھا، اس منتھ میں آپ بہت زیادہ کریٹیو ہو، بہت زیادہ آپ سینسٹیو ہو، اور نیچرنگ ہو، اور فیملی کیئرنگ کرنے والے انسان ہو، اور فیمیل کریکٹرز کا خاص ایلیمنٹ جو ہے آپ کی لائف میں ایڈ نظر آتا ہے. مدرلی کریکٹرز، مدرلی ریلیشن زیادہ مضبوط ہوتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں. تو یہ آپ کی ریڈنگ ہے گروپ نمبر 1. ٹیک کیئر، بائے بائے. سبسکرائب شیئر ضرور کر دیجیے گا. ہیلو جی، گروپ نمبر 2 A2M کے ساتھ جن لوگوں نے نمبر 2 آپشن پک کیا ہے، یہ ان کی ریڈنگ ہے. لیٹ اسٹارٹ. سبسکرائب کر دیں، شیئر کر دیں. آپ کو اسکرین پہ میرا چینل نیم مل رہا ہوگا، لو ٹیرو ٹائم لیس، آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں. اس ریڈنگ کا جو تھوڑا سا پارٹ رہ جائے گا، اگر ٹک ٹاک کی بات کریں تو ٹک ٹاک میں ایڈ نہیں ہو پائے گا، وہ آپ کو اس چینل پہ مل جائے گا، آپ باقی کا وہاں جا کر دیکھ سکتے ہیں. سو لیٹس سی. جنرلی اس مہینے میں آپ لوگوں کی لائف میں جو ہے ٹریول آ سکتا ہے، کمپلیکیشنز ہوئی، لڑائی جھگڑے ہوئے، اب آپ ان سے نکل سکتے ہو. جو ٹینشنیں آپ کو تنگ کری تھیں آپ ان سے نکل رہے ہو. ٹرانزیشن آ رہی ہے، بلیسنگز آ رہی ہیں، چینجز آ رہی ہیں، موومنٹس آ رہی ہیں، اور سولوشن مل رہے ہیں پرابلمس کے. ٹھیک ہے، جو لڑائی جھگڑے لوگ آپ کے ساتھ کرتے ہیں ان سے تو آپ بھاگ جاؤ گے نا، نکل لو گے. تو کریئر سچویشن میں آپ لوگوں کے ایسے انسرٹن سچویشن ہے. جاب اگر کرنا چاہتے ہو تو جاب ابھی ملنے میں پرابلم ہے، اور اگر آپ ایک سے زیادہ جاب کرے تو پھنسے سے رہو گے، یہ بھی چیز ہے. اور اٹ سیمز لائک کہ ایموشنز بہت گہرے رہیں گے، کچھ پرابلمس آپ کو پھنسا کے رکھے ہوئے رہیں گی. ٹھیک ہے، کریئر میں، فائنینشیل سچویشن میں حالات آپ کے فائنانسز بے شک آپ کے اچھے ہوں یا جیسے بھی ہوں، مگر آپ انسیکیور ہو، ڈر خوف لگا ہوا ہے، کچھ غلط نہ ہو جائے، رسک نہ ہو جائے، تو رسک تو لے ہی نہ، انویسٹمنٹ کہیں کریں ہی نہ، یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے. اور اندر ہی اندر کھلنا، ڈرنا، پریشان ہونا، یہ آپ کے لیے بیسٹ نہیں ہے. نیند اچھے سے پوری کریں. اپنے فائنانسز اور کریئر کے لیے تھوڑا سا صدقہ خیرات یا دان پن جو ہے وہ کر دیجیے گا، وہ آپ کے لیے بہتر رہے گا. پیسے شیسے کسی غریب کو دے دیں یا کسی اینیمل کو کھانا کھلا دیں تو یہ آپ کے لیے بیسٹ رہے گا. اس سے یہ ہے کہ یہ جو نیگیٹو انرجیز آپ کے کریئر یا فائنانسز میں آ رہی ہیں یہ نکل جائیں گی. آگے دیکھتے ہیں. لو لائف میں آپ کو سٹاک سرچ کیا جا رہا ہے، آپ کی جاسوسیاں کی جا رہی ہیں، اور آپ بھی جاسوسیاں وغیرہ کر رہے ہو، اس طرح کی انرجی آئی ہے. اور گوسپس ہوتے رہیں گے. ٹھیک ہے، گوسپس ہو رہے ہیں، لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے لو لائف کے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں. اپنی انفارمیشن تو آپ دل میں دبا کے رکھو گے، مگر دوسروں کی انفارمیشن لینا، دوسروں کی ٹو میں رہنا، یہ چیز ہے. مگر لوگ بھی آپ کے بارے میں ایسے ہی کر رہے ہیں، تو یہ کچھ اس طرح کی سچویشن ہے. باقی کا پارٹ آپ چینل پہ جا کے دیکھ لیجیے گا، لو ٹیرو ٹائم لیس پہ ریڈنگ کا. اچھا جی، اب بات کرتے ہیں
ब्लेसिंग्स में थोड़े बहुत पैसे आ रहे हैं या आपकी इन्वेस्टमेंट्स हैं तो वो आपके हक में बहुत बेहतर हैं। आपकी इन्वेस्टमेंट्स वर्क करेंगी आपके लिए, आपको फ़ायदा देंगी, ठीक है। इस तरह की एनर्जी है, कुछ ना कुछ बेनिफिट्स मिलेंगे, पुरसुकून रहने में कामयाब रहोगे और आने वाले वक्त के बारे में जो है अच्छी इन्वेस्टमेंट कर पाओगे। ये चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से चल रही हैं। कहीं और इन्वेस्टमेंट कर रखी हैं, जैसे रेंट पे घर लिए होते हैं, रेंट पे घर दिए होते हैं, या कोई प्रॉपर्टी ली होती है, या कोई कहीं पे इन्वेस्टमेंट की होती है, तो वो उसके प्राइस बढ़ जाना, ठीक है, या किसी तरीके के बेनिफिट्स मिल जाना, ये यहाँ पे ब्लेसिंग्स नजर आती हैं कि और उसके अलावा जो नॉर्मल रूटीन में आपको जो बजट मिल रहा था, फाइनेंसेस मेंटेन हो रहे थे जिस तरह से, वो चीज़ भी साथ साथ चल रही है। उस बेसिस पे भी आपको फाइनेंशियली इम्प्रूवमेंट या बेहतरी मिलती हुई दिखाई देगी। आगे है आप लोगों के लिए चैलेंज। सब्र से चलना थोड़ा सा चैलेंज है। अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना लोगों के साथ, हालात के साथ अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना थोड़ी सी चैलेंजिंग है आपके लिए। मगर ऑल टुगेदर मैं ये कहूँगी कि आप जो हैं सेल्फ कंट्रोल करने में कामयाब रहेंगे। पेशेंस को किसी हद तक यही एक फोकस रहेगा कि सेल्फ कंट्रोल करना है, पेशेंस के साथ चलना है और दूसरों को अंडरस्टैंड करना है। इसी चीज़ में आपको प्रॉब्लम है और इसी चीज़ को आप किसी तरीके से हल करने में भी क्योंकि फोकस आपका यही है, तो आप अपनी लाइफ को बैलेंस करने में किसी हद तक कामयाब हो जाओगे। मगर समहाउ अगर आप सोचो कि दूसरे आपके लिए सपोर्टिव हो, ऐसा नहीं है। आपको अपनी मदद आपके तहत ही बैलेंस लेकर आना है। हालात, लोग डिफरेंट हैं आपके इर्द गिर्द, उनकी सिचुएशंस, उनकी बातें या हालात की जो सिचुएशन है वो डिफरेंट है। मगर आपको अच्छे से समझ है कि किस तरह से आपने एडजस्ट करना है और किस तरह से आपने कॉम्प्रोमाइज़ करना है, किस तरह से आपने अपने आप को स्टेबल रखना है। तो सेल्फ कंट्रोल जो है आपका, ये सब मामलात को मेंटेन करने में कामयाब हो जाएगा। तो आगे देखते हैं आपके लिए एडवाइस आपके लिए आई है गाइस कि जो चीज़ें आपके लिए सर्व नहीं करती हैं, आपकी लाइफ में सर्वेबल नहीं हैं, जो लोग आपकी लाइफ में सर्वेबल नहीं हैं, ये सब पास्ट की बात करूंगी कि जो पास्ट में आपकी ज़िंदगी में फरवरी से पहले पहले तक जो लोग अच्छे नहीं थे, जो सिचुएशंस अच्छी नहीं थी, या आपकी जो हैबिट्स, आपकी डिज़ायर्स आपके हक में टॉक्सिक होती जा रही थी, इन चीज़ों से आपको कट ऑफ करना होगा, इन चीज़ों से आपको निकलना होगा। मतलब कि कार्मिक सिचुएशंस, कार्मिक पीपल से आपको अपनी लाइफ को कट ऑफ करना है ताकि आप रिलैक्स कर सको, जिंदगी में कुछ नए सफर पे जा सको, यानी कि जिंदगी का एक नया सफर या नई डायरेक्शन सीख कर सको और आपको सेटिस्फेक्शन मिले। क्योंकि ये एनर्जी बताती है कि जहां जहां आपको डिसअपॉइंटमेंट मिल रही है या जिस जिस सिचुएशन की वजह से आप डिसहार्ट हो रहे हो, उससे अपने आप को निकाल लो। ये आपके लिए बेस्ट है। या कम से कम फिलहाल थोड़ा सा म्यूट हो जाओ, थोड़ा सा हट जाओ, दूसरे कामों में अपना ध्यान कर लो। ये आपके लिए बेहतर है। एस्केपिज्म करना, बच के निकलना, ये चीज़ करें ताकि आपकी जो है ना टेंशन थोड़ी कम हो जाए। तो इस वीक में इस मंथ में, फरवरी मंथ में सेल्फ केयर के ऊपर ध्यान देना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। नींद अच्छी पूरी करना बहुत ज़रूरी है। एंजाइटी से निकलना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और ये जो गिल्ट है, इनका सोचे तो सही कि क्या बात आपको हर्ट कर रही है, उसका कोई सोल्यूशन निकालें या उस बात को रिपेयर करने की कोशिश करें। गिल्ट नहीं है, लोगों के क्रिएट करदा प्रॉब्लम्स हैं, तो उस लोगों के क्रिएट करदा प्रॉब्लम्स को आप कैसे हल करेंगे? बस आप अपनी लाइफ को केयर अप करें, ठीक है। अपनी लाइफ को केयर दें, अपनी लाइफ पे फोकस रखें और ज़िंदगी में आगे बढ़ें। सो आपके लिए देखते हैं एक्स्ट्रा मैसेजेस। फरवरी मंथ में है वेल्थ, सॉरो ओवर अ लॉस, नहीं रैथ है, सॉरो ओवर अ लॉस। सो वही बात कि कोई बात है जो दुख दे रही है, कोई बात है जो प्रॉब्लमेटिक है और उस पे आपको जो है तकलीफ का एहसास है। बस मैं आपके लिए एडवाइस भी यही है कि ये जो तकलीफें देने वाले लोग हैं, जो एनर्जी वैम्पायर बने हुए हैं, ये जो सिचुएशन है जों की तरह आपको तकलीफ पहुंचा रही है, आपका खून चूस रही है, तो इससे आपको खुद को निकालना है, उनसे कट ऑफ करें, ठीक है। और
اور دیکھتے ہیں ڈاگ کلوز اپ پلیجر ود دا کلوز فرینڈ. سو کلوز فرینڈس آپ کے لیے ہیلپ کر سکتے ہیں یا کوئی آپ کا فرینڈ بن سکتا ہے اس منتھ میں, ٹھیک ہے, اور اس سے آپ کو خوشی بھی مل سکتی ہے. آل ٹوگیدر مجھے نہیں لگتا کہ کوئی خاص انسان آپ کی لائف میں اس منتھ میں کوئی خاص کریکٹر اچھا والا پلے کر رہا ہے, مگر یہ انرجی بتا رہی ہے, یہ ایکسٹرا میسج ہے, تو یہ بتا رہا ہے کہ کین بی پاسبل کہ کوئی کلوز فرینڈ آپ کی ہیلپ کر دے. کلوز فرینڈس میں سول فرینڈس ہوتے ہیں, یعنی کہ فیملی والوں میں بھی سول فرینڈس ہوتے ہیں, کلیگس میں بھی ہوتے ہیں, فرینڈس میں ہوتے ہیں, لائف پارٹنر بھی کبھی کبھی کلوز فرینڈ ہوتا ہے. تو یہاں انرجی بتا رہی ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی جو ہے نا جو آپ کا سول فرینڈ ہے وہ آپ کا یا وفادار فرینڈ ہے, وہ آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے, آپ کو خوشی دے سکتا ہے, یا کوئی اپنی خوشی آپ کے ساتھ شیئر کرے گا جس کی وجہ سے آپ کو اچھا بھلا محسوس ہو سکتا ہے. اور آپ کی لو لائف میں ایک چیز یہ ہے کہ جیسے کچھ پرابلم ضرور ہے یہاں پر بھی, اور آپ اس کا سولوشن نکالنے کی کوشش میں ہو, مگر سولوشن جیسے کہ پلاٹ لینے سے پہلے انسان جو ہے اس کو جانچ پڑتال کرتا ہے کہ اوتھینٹک ہے کہ نہیں, جگہ آپ کے لیے فیوریبل ہے کہ نہیں, پیپرز اس کے اوریجنل ہیں کہ نہیں, اس کے بعد آپ پلاٹ لینے کی طرف جائیں گے. تو بالکل وہی چیز یہاں پر دکھائی دیتی ہے کہ آپ پہلے اپنے پرابلم کے بیسس پہ انفارمیشن گین کریں گے. ایک بے چینی یا کیوریوسٹی جو ہوتی ہے کہ تجسس جاننے کا باتوں کو, معاملات کو, یا اپنی سچویشن کے حساب سے کہ کیا سرکمسٹانسز ہیں, تو یہ چیز خاص طور پہ چلتی رہے گی. تو اس کے بیسس پہ انفارمیشن کا جو سلسلہ ہے وہ اس طرح سے ہے, یا تو آپ آن لائن سرچنگ کریں گے یا پھر آپ کو فرینڈس وغیرہ فیملی وغیرہ میں ڈسکس کریں گے اپنے معاملات, تو پھر آپ کو انفارمیشن مل جائے گی, مگر انفارمیشن آپ کو ضرور مل جائے گی, ٹھیک ہے. تو اس طرح کی انرجی ہے. اور اگر آپ کو اسٹاک سرچ کرنا ہے تو یہ بات ذہن میں رکھیں, آپ کے اوپر بھی نگاہیں رکھی جا رہی ہیں, جیسے آپ دوسروں کی ٹوہ میں ہو, جاسوسیاں کر رہے ہو, ویسے دوسرے بھی آپ کی کر رہے ہیں. سو یہ آپ کی ریڈنگ ہے. ہوپ فار دا بیسٹ, وارم بیسٹ وشز فار دا فیبرری. ٹیک کیئر, بائے بائے.